खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु कुरैश ने पकड़ लिया, सूली पे चढ़ाने लगे। 40 नेज़ेबाज और खजूर के ऊपर लटकाया हुआ। नेज़े उठे तो उस वक्त में शेर कहे, वक़द ख़य्यरूनिल कुफ़्र वल मौत दूनहु वक़द हमलत ऐनाय मिन गैरि मजज़ई वमा बी हज़ारुल मौत इन्नी लमय्यतुन वलाकिन हज़ारी जहमु नारिन मुलफ़्फ़ई वलस्तु बिमुब्दिन लिज़अदुव्वि तख़श्शुआ वला जज़अन इन्नी इलल्लाहि मरजई फ़ज़ल अर्श सब्बिरनी अला मा युरादु बी फ़क़द क़तअू लहमी वक़द आसमत मई। अरे शेरो शायरी सुकून के साथ होती, वैसे नहीं होती। 40 नेज़े नजर आ रहे हैं और खुबैब नेज़े पर कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि अगर तुम काफिर बन जाओ तो तेरी जान बख्शी कर देंगे। और मैं कह रहा हूं मौत को गले लगाना कुफ्र को गले लगाने से ज्यादा आसान है। ए मेरे रब, ये मेरे टुकड़े टुकड़े करने वाले हैं, एक मुझे सब्र देना, एक मेरा हौसला न छीनना, मैं तेरे नाम पे मरने लगा हूं। जब वो नेज़े उठाए तो उनका मुंह था किबले की तरफ, तो अबू सुफियान कहने लगे, ओ इसका मुंह किबले से हटाओ, किबले की तरफ पीठ कर दो, जैसे मेरी पीठ। अब खजूर का तना ऐसे गाड़ा हुआ था, तो उसको हिलाकर यूं किया। और इस हरकत में जब मौत की दस्तक सुन रहे हैं, फिर 2 शेर कहे, मा इन उबाली हीन उक़्तलु मुस्लिमा अला अय्य जंबिन कान लिल्लाहि मसरई वज़ालिक फी ज़ातिल इलाहि व इन यशा यबारिक अला औसाल शल्विन मुमज़्ज़ई। अबू सुफियान तू की जानदा वे मेरा रब सिर्फ किबले वाले पासे। ओ पागल, तू क्या समझता है मेरा रब सिर्फ किबले वाले पास से? अरे ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, अरे जिधर मैं मुंह करूंगा मेरा अल्लाह मेरे सामने होगा। मैं आगे देखूं मेरा अल्लाह, मैं पीछे देखूं मेरा अल्लाह, मैं दाएं देखूं मेरा अल्लाह, मैं बाएं देखूं मेरा, मैं अपने अंदर देखूं मेरी रग रग में अल्लाह है, मेरी बोटी बोटी में अल्लाह है, मेरे खून के कतरे कतरे में अल्लाह है, मेरे रोंगटे रुएं रुएं में अल्लाह है, मेरे खाल बाल में अल्लाह है। मेरा अल्लाह पत्तों में अपनी कुदरत दिखा रहा, जर्रात में अल्लाह अल्लाह, पहाड़ों की चोटियों पे अल्लाह अल्लाह, दरिया की मौजों में अल्लाह अल्लाह, समंदर के बुलबुलों तुग़यानियों में अल्लाह अल्लाह, सूरज की एक एक शुआ में अल्लाह अल्लाह, चांद की एक एक किरण में अल्लाह अल्लाह, तारों की झिलमिलाहट में अल्लाह अल्लाह, अब फैले हुए आसमान की वसतों में अल्लाह अल्लाह, धरती पर, आकाश पर, सहराओं पर, दरियाओं पर, मैदानों पर, पहाड़ों पर, जंगलों में अल्लाह ही अल्लाह है। चल कर मेरा मुंह मशरिक की तरफ, मेरा अल्लाह सामने, फेर दे मगरिब की तरफ, मेरा अल्लाह सामने, फेर दे शमाल की तरफ, मेरा अल्लाह सामने, फेर दे जनूब की तरफ, मेरा अल्लाह सामने, कर दे जमीन की तरफ, मेरा अल्लाह सामने कर। मुझे जिधर मुंह करके मारोगे मेरा अल्लाह मेरे सामने है। और वो चाहेगा तो बोटी बोटी में बरकत देगा। जो इन नेज़ों की अनियां यहां लगी, आखिरी बात, ऐ मेरे रब, मेरे हबीब, मेरे नबी को मेरा सलाम पहुंचा, मेरे नबी को मेरा सलाम पहुंचा। कभी हम भी तुम में भी चाहत, कभी हम भी तुम में भी राहत, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। कभी अल्लाह से बड़ी यारी होती थी। आज 27 की रात है, मां तो गुजर गई, 5 किलोमीटर तक सफें बनी होती, रब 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 पुकारा जा रहा होता है, आवाज ऊपर जाती है, इंशाल्लाह कबूल भी होती होगी, लेकिन किसी और अंदाज में कबूल हो रही है। उस अंदाज में कबूल नहीं हो रही कि हमारी रात पर दिन चढ़ जाए, हमारी शाम पे सवेर आ जाए, हमारी खिजा पे बहार आ जाए, उस तरह की कबूल नहीं हो रही। खुबैब, ए अल्लाह मेरे नबी को मेरा सलाम पहुंचा। एकदम जिब्रील मस्जिद नबी में उतरे। आप मस्जिद में तशरीफ फरमा थे, घर में नहीं थे, मस्जिद में थे। क्या या रसूल अल्लाह, खुबैब आपको सलाम पेश कर रहे हैं, उन्हें कुरैश ने कत्ल किया। मेरे नबी ने कहा अलैका सलाम या खुबैब,
علیک السلام یا خبیب، علیک السلام یا خبیب۔ خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے، خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے، خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے۔ ارے میرے بھائیوں بہنوں، ارے ایسے مرو کہ اللہ کے نبی کے سلام آئیں، ایسے نہ مرو کہ زمین آسمان کہیں جان چھوٹی دفع ہو گیا، ایسے مرو کہ زمین بھی روئے آسمان بھی روئے، ایسے مرو کہ اللہ کا عرش خوشی سے جھوم رہا۔ ہائے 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 ہائے۔ سعد بن معاذ کا انتقال ہوا، آپ مسجد میں تھے تو جبریل آئے، یا رسول اللہ کون فوت ہوا ہے؟ آپ کے صحابہ میں کون فوت ہوا ہے؟ آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا سعد بن، آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا اللہ کا عرش خوشی سے جھوم رہا ہے۔ او میرے بھائی، ارے ایسے نہ مرنا کہ آسمان سے کوڑے برسیں، ایسے نہ مرنا کہ رگ رگ میں روح کو تڑپا کے نکالا جائے، ایسی موت مانگو۔ یا رسول اللہ کون فوت ہوا ہے؟ کیا ہوا؟ کہا اللہ کا عرش جھومے ہی جا رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے۔ جیسے کوئی بڑے مہمان آتے ہیں تو کوئی طبلے کی تھاپ پہ رقص کرتا ہے، کوئی ڈھول بجاتا ہے، کوئی ہار لے کے کھڑا ہے، کوئی جھنڈیاں لگا رہا ہے۔ ارے سعد ایسے مرے کہ اللہ کا عرش جھوم رہا ہے۔ آپ نے کہا میرا سعد بیمار تھا، آپ نے دوڑ لگائی، دیکھا تو سعد فوت ہو چکا۔ آپ دیکھو، اب یہ ساری مسجد بھری ہے نا، اگر میں یہاں سے وہاں جاؤں تو مجھے راستہ بنانا پڑے گا، ایسے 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 ایسے۔ کمرہ خالی تھا، سعد بن معاذ جس کمرے میں تھے میت، کمرہ خالی، لیکن آپ داخل ہوئے جیسے کوئی مجمع کو چیر کے آتا، یوں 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 یوں، اور سعد کے سرانے یوں کر کے بیٹھ گئے، ایسے کر کے۔ یا رسول اللہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ صحابہ، یا رسول اللہ ایک آدمی کمرے میں کوئی نہیں، آپ یوں داخل ہوئے اور یوں کر کے بیٹھ کے، کیا چکر ہے؟ فرمایا تم نہیں دیکھتے، میں دیکھ رہا ہوں، یہ کمرہ فرشتوں سے بھرا ہوا۔ اے میرے رب، بڑی موت نہ دی، چنگیاں کر کے ہی ماری میرے مولا۔ کمرہ بھرا ہوا ہے، ابھی ایک فرشتے نے اپنے پر کو پیچھے کیا ہے، ایک فرشتے نے اپنے پر کو پیچھے کیا ہے اور میرے بیٹھنے کی جگہ بنائی ہے۔ سعد بن معاذ لمبا قد، ہیوی جسم، جنازہ اٹھایا بالکل ہلکا۔ یا رسول اللہ سعد کے جنازے کا تو وزن کوئی نہیں۔ کہا تواڈے موڈے تے نہیں جا رہے، فرشتیاں دے موڈے تے جا رہے۔ کلمہ شہادت تو ہمارے لیے ہوتا ہے، ارے اس کو فرشتوں نے موڈا دیا ہوا ہے، تسی تو ایویں ہی موڈے دیتی جاندے ہو، وہ تو فرشتیاں دے موڈیاں تے جا رہے ہیں، میرا یار جا رہا ہے، ہاں رب کا دلارا جا رہا ہے، اللہ کے محبوب کا میزبان جا رہا ہے، سعد بن معاذ انصار کے سردار۔ میرے نبی تبوک میں تھے، تبوک میں جبریل، سورج نکلا بڑا روشن، جبریل آئے، آپ نے جبریل سے کہا جبریل کیا بات ہے، سورج بڑا روشن ہے، کیا بات؟ آقا یا رسول اللہ آپ کے غلام مدینے میں معاویہ بن معاویہ لیثی انصاری صحابی، ان کا انتقال ہوا ہے، ان کے جنازے میں آسمان سے فرشتوں کی 2 صفیں اتری ہیں، یہ اس کا نور ہے۔ یا رسول اللہ جنازہ آپ نے پڑھانا ہے؟ کہ میں تو ادھر، وہ وہاں، کہ میں ابھی کرتا ہوں۔ یوں زمین کو سکڑا اور معاویہ کا جنازہ اللہ کے نبی کے سامنے کر دیا۔ یہ بھی موت ہے، یہ بھی موت ہے۔